31 दिसंबर 2005 न्यू ईयर ईव के मौका पर पुलिस को विमिल्टन के एक कैफे पर बुलाया जाता है, जहां बनास काफी डिस्ट्रेस में पहुंची थी। बनास ने बताया कि उसके फादर ने उसे जान से मारने की कोशिश की है। इसके अलावा उसके हाथों पर इंजरीज थी क्योंकि वो घर की विंडो तोड़कर भागी थी। पीसी एंजेला, पुलिस वुमेन जिसने बनास का इंटरव्यू लिया था, उसने बनास को मेलोड्रामेटिक और मैनिपुलेटिव कहकर उसकी बात मानने से इनकार कर दिया। इससे पहले भी बनास 5 दफा पुलिस स्टेशन जा चुकी थी और अपनी अब्यूजिव और वायलेंट मैरिज का जिक्र किया था। Or hit me on the back, or just pull me by the hair. I just start to cover up my body, hold on like that. Hit me so much, in the head. My lips were bleeding. My ears were bleeding. उसने पुलिस को बार बार जाकर बताया कि वो किस तरह अपनी मैरिज में अब्यूज और वायलेंस फेस कर रही है। और जब बनास ने अपनी अब्यूजिव मैरिज को छोड़ने का फैसला किया तो उसकी फैमिली ने उसकी जान लेने की कोशिश की। बनास ने बाकायदा तौर पर पुलिस को एक हैंड रिटन नोट भी दिया था, जिसमें उन लोगों के नाम शामिल थे जिनसे बनास को जान का खतरा था, लेकिन अथॉरिटीज उसकी मदद करने में नाकाम रही और बनास 25 जनवरी से गायब हो गई और 28 अप्रैल 2006 को उसकी बॉडी हैंड्सवर्थ, बर्मिंघम के एक हाउस के गार्डन में बेरिड मिली। उसकी बॉडी को सूटकेस में बंद कर उस गार्डन में दफनाया गया था। सोशल सर्विसेज, पुलिस और अथॉरिटीज नाकाम रही बनास को बचाने में और वो विक्टिम बनी सो कॉल्ड ऑनर किलिंग की। सो लेट्स डाइव डीप इनटू द केस ऑफ बनास महमूद। बनास दिसंबर 1985 को पैदा हुई। वो इराकी कुर्दिश फैमिली से ताल्लुक रखती थी। जब बनास 10 साल की हुई तो उसके पेरेंट्स बाबा खैर महमूद और बेहिया यूके सेटल हो गए। महमूद स्ट्रिक्ट इराकी कुर्दिश फैमिली से ताल्लुक रखते थे और यूके सेटल होने के बाद भी वो अपनी ट्रेडिशनल रूट्स को नहीं छोड़ना चाहते थे, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी सारी बेटियों पर बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज की हुई थी। नेल पॉलिश, हेयर डाई, वेस्टर्न क्लोथिंग, इवन किसी मेल रिलेटिव के साथ बात तक करना अलाउ नहीं था। बेकल, बनास की बड़ी बहन, इन्हीं रिस्ट्रिक्शंस की वजह से 2002 में घर से भाग गई और फॉस्टर केयर में वक्त गुजारा। और उसने बताया कि किस तरह उन्हें फिजिकली, इमोशनली अब्यूज किया जाता है। बेकल को उसके फादर की तरफ से जान से मारने की धमकी भी दी गई, लेकिन बेकल वापस दोबारा कभी घर नहीं गई, बल्कि वो अपना हुलिया बदलकर मुख्तलिफ जगहों पर रहने लगी और बगैर वेल के कभी भी वो घर से बाहर नहीं निकलती थी। बेकल के भागने के बाद बाबा खैर महमूद को वहाँ रहने वाली कुर्दिश कम्युनिटी से भी काफी रिस्ट्रिक्शंस फेस करनी पड़ी, क्योंकि कुर्दिश कम्युनिटी में ये समझा जाता है कि अगर आप घर की औरतों को कंट्रोल नहीं कर सकते तो आप एक कमजोर इंसान हो। और बेकल का यूं घर से भाग जाना महमूद की कमजोरी थी। दोबारा अपनी कम्युनिटी में पोजीशन बनाने के लिए बाबा खैर महमूद ने साल 2002 में बनास की शादी उससे 10 साल बड़े इंसान से करवा दी। बनास की उम्र शादी के वक्त 16 साल थी। बनास अपनी मैरिज में अब्यूज, वायलेंस, हरेसमेंट ये सब कुछ फेस कर रही थी और इसी वजह से वो कई दफा पुलिस स्टेशन जा चुकी थी। बनास की फैमिली इस बात से अवेयर थी कि उसका हस्बैंड उसे अब्यूज करता है, लेकिन बनास का अपने हस्बैंड को छोड़ना उनकी फैमिली के लिए डिसऑनर और शेम लेके आता। जब वायलेंस और अब्यूज बर्दाश्त से ज्यादा बढ़ गया तो बनास ने अपनी मैरिज को छोड़ने का फैसला किया और जुलाई 2005 को वो वापस अपने घर आ गई। इसी दौरान बनास मिली रहमत सुलेमानी से और उसके साथ रिलेशनशिप में आई। जब बनास की फैमिली को इस रिलेशनशिप के बारे में पता चला तो ये उनके लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। 2 दिसंबर 2005 को बनास के अंकल अली आहा और उसके फादर बाबा खैर महमूद ने एक मीटिंग के दौरान ये फैसला किया कि वो बनास और सुलेमानी इन दोनों को कत्ल कर देंगे, क्योंकि उनका ये रिलेशन उनके खानदान पर डिसऑनर लेकर आ रहा है। बनास ने अपनी माँ और अपने चाचा के दरमियान हुई फोन कन्वर्सेशन सुन ली, जिसके बाद वो पुलिस स्टेशन गई अपनी सेफ्टी के लिए और बाकायदा उन लोगों के नाम दिए जिनसे बनास को जानी खतरा था। और 31 दिसंबर को जब बनास को मारने की कोशिश की गई तो वो अपने घर से भागकर विमिल्टन के एक कैफे में आई, जहां पुलिस को बुलाया गया, लेकिन पुलिस वुमेन ने बनास की बातों को मानने से इनकार कर दिया और उसे मेलोड्रामेटिक और मैनिपुलेटिव कहा। बनास बार बार अपनी सेफ्टी के लिए पुलिस को अप्रोच कर रही थी, लेकिन बार बार उसे डिसअपॉइंटमेंट के सिवा और कुछ नहीं मिल पा रहा था। 22 जनवरी को रहमत सुलेमानी को भी किडनैप करने की कोशिश की गई और बनास और
سلیمانی نے علیحدہ یہ انسیڈنٹ رپورٹ کیے۔ 24 جنوری کو بناس کو دوبارہ پولیس اسٹیشن جانا تھا لیکن وہ وہاں کبھی نہ پہنچ سکی۔ 24 جنوری کی صبح بناس کے پیرنٹس اپنی چھوٹی بیٹی کو اسکول ڈراپ کرنے گئے۔ اس کے بعد انہوں نے پلان بنایا کہ وہ شاپنگ پر جائیں گے۔ بناس اس وقت گھر پر اکیلی لاؤنج میں سو رہی تھی اور اس کے پیرنٹس کے جانے کے کچھ وقت بعد بناس کے کزن محمد مارد حما، محمد صالح علی اور عمر حسین وہاں پر پہنچے اور اسے ٹارچر کا نشانہ بنایا۔ یہ بناس کے کزن تھے جنہیں بابا خیر محمود اور علی آہا نے بناس کو جان سے مار دینے کے لیے بھیجا تھا۔ یہ کتنی اسٹرینج بات ہے کہ ایک عورت کا اپنی پسند کا رشتہ قائم کرنا اور اپنی ابیوزو میرج کو چھوڑنا ان کے لیے شرم کا باعث تھا، مگر اپنی بیٹی کو کسی آدمی کے ہاتھوں ٹارچر، ہریس اور قتل کروانا شیم نہیں تھا۔ اسے 2 گھنٹے تک ٹارچر اور ہریس کرنے کے بعد انہوں نے اس کا گلا گھونٹ کر اس کی جان لے لی اور اس کی باڈی کو سوٹ کیس میں ڈال کر ہینڈسورتھ برمنگھم کے ایک گھر کے گارڈن میں دفنا دیا۔ 26 جنوری 2006 کو رحمت سلیمانی نے بناس کی مسنگ رپورٹ فائل کروائی کیونکہ اس کا بناس سے کئی دنوں سے رابطہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ رحمت سلیمانی سچ میں بناس کی زندگی میں ایک فرشتے کی مانند آیا۔ اگر وہ اس دن بناس کی مسنگ رپورٹ فائل نہ کرواتا تو شاید یہ واقعہ کبھی پولیس کے نوٹس میں ہی نہ آتا۔ پولیس کو معلوم ہی نہ ہوتا کہ بناس لاپتہ اور سو کالڈ آنر کلنگ کی وکٹم بن چکی ہے۔ شروع میں تو بناس کے پیرنٹس نے خود کو کافی ایزی گوئنگ اور اوپن مائنڈڈ شو کیا، لیکن رحمت سلیمانی اور بناس کی چیٹ سے پولیس کو یہ پتہ چل گیا کہ وہ جتنا پریٹینڈ کر رہے ہیں اوپن مائنڈڈ ہونے کا وہ اتنے نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ بابا خیر محمود اور علی آہا کے انٹرویوز بھی انکانسسٹنٹ تھے۔ شروع میں تو پولیس کو یہ لگ رہا تھا کہ مے بی بناس زندہ ہے اور اسے اس کی فیملی نے اس کی ول کے خلاف کہیں چھپا کر رکھا ہے، لیکن 23 جنوری سے نہ تو بناس کا فون ایکٹیو تھا اور نہ ہی اس نے اپنا بینک اکاؤنٹ یوز کیا تھا۔ اگر بناس زندہ ہوتی تو ممکن تھا کہ وہ بینک اکاؤنٹ کو یوز کرتی فوڈ یا کسی اور چیز کے لیے، لیکن 23 جنوری سے اس نے اپنے بینک اکاؤنٹ کو ٹچ تک نہیں کیا تھا۔ بناس کے فادر، انکل اور پوٹینشیل سسپیکٹس کو اریسٹ کر دیا گیا، لیکن وہ بالکل بھی پولیس کے ساتھ کوآپریٹو نہیں تھے۔ رحمت سلیمانی کے بیان پر کہ مارد حما نے اسے کڈنیپ کرنے کی کوشش کی تھی اور بناس کو قتل کرنے کی دھمکی دی تھی، اس بیان پر مارد حما کو اریسٹ کر دیا گیا۔ حما پر مرڈر کے چارجز لگائے گئے اور حراست کے دوران اسے اپنے دوسرے انمیٹس کے ساتھ یہ باتیں کرتے ہوئے سنا گیا کہ کس طرح اس نے بناس کو قتل کیا اور اس کی لاش کو ٹھکانے لگایا، اور ہڈن ریکارڈنگ کے ذریعے اسے ان لوگوں کے نام بھی لیتے ہوئے سنا گیا جو بناس کے قتل میں شامل تھے۔ انہی ریکارڈنگ کے ذریعے بناس کی باڈی کو ٹریک کیا گیا اور اس کی باڈی 28 اپریل 2006 کو برمنگھم کے ایک ہاؤس کے گارڈن میں دفن ملی۔ سلیمانی اور بناس کی بہن بیکل نے قاتلوں کے خلاف گواہی دی۔ بناس کے انکل اور فادر پر مرڈر کے چارجز لگائے گئے اور ان دونوں کو عمر قید کی سزا سنائی گئی۔ اس کے علاوہ محمد حما کو 17 سال، محمد صالح اور عمر حسین کو 22 سال اور دانا آمن کو باڈی ڈسپوز کرنے اور ٹرانسپورٹ کرنے کے لیے 8 سال کی سزا سنائی گئی۔ اس انسیڈنٹ کو پریونٹ کیا جا سکتا تھا اگر پولیس بناس کی اس دن مدد کر دیتے۔ بناس کی جان اس لیے لی گئی کیونکہ اس کا کسی اور کے ساتھ ریلیشن شپ میں آنا اور اپنی ابیوزو میرج کو چھوڑنا ان کے خاندان کے لیے ڈس آنر اور شیم لے کر آ رہا تھا۔ اپنے اصولوں پر زندگی گزارنا، اپنے پسند کا پارٹنر یا کیریئر چوز کرنا آج بھی لوگ ڈس آنر اور شیم کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ آنر ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود ویمن چوائسز اینڈ فریڈم۔ غیرت کے نام پر قتل آج بھی ہمارے معاشرے میں موجود ہے، جہاں عورت کی زندگی کی قیمت خاندان کی جھوٹی عزت سے کم سمجھی جاتی ہے۔ تو یہ تھی بناس کی کہانی، ایک خوفناک حقیقت جو ہمیں بہت کچھ سوچنے پر مجبور کرتی ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔